गेट बाहर कब आए इसमें भी आइए रे नारे तकबीर बेटा तुम साइड में आ रहा है और बाबा कैसे हैं आइए आपको जाने खुशी होगी कि सारे जो 6 कानून हैं सब हाजिर हैं। माशाअल्लाह बहुत अच्छा आइए अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू
الصلاة والسلام عليك يا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
भाई आपने नहीं मैं नहीं बैठूंगा, ये बैठेंगे। इधर बैठे भाई साहब, इधर बैठे आप। ईशा की अजान हो रही। जी जी। बैठे आप आइए ना, इधर बैठिए ना आराम से। बैठ 2 मिनट रुकना। आप अंदर अंदर आप उधर बैठिए ना। वो देखिए, ये मेरे से बड़े हैं, तो बड़े को बैठाइए, किसी को। ये मैं कह रहा हूँ तुमसे, बैठे छोटे बैठे। चलिए मैं जगह है, देखो वहीं आप लगा देंगे। आइए और एक कुर्सी लगा दें। मानने वाले नहीं है, परेशान मत होइए। आइए, वो लोग मानने वाले नहीं। चलो आपके मैं काबिल नहीं हूँ। रमजान में घड़ी कर दीजिए, जैसे घड़ी कर दीजिए, सबको घड़ी बैठिए। हाँ लीजिए। बोला भाई बैठिए ना उधर, आप बैठिए बैठिए उधर बैठिए। बैठो ना, तुम इधर आओ ना। आप वहाँ बैठिए, हाजी साहब यहाँ बैठ जाएंगे, मैं वहाँ बैठ जाओ, बैठिए ना आप उधर इधर आप इधर आप इधर आ जाओ। आपकी ये पोस्ट है। जोन भाई आइए। अरे लो ना, हमारी आमद को कबूल कर ले। यहाँ आए अल्लाह ताला से कबूल कर ले, और जो मकसद लेके आए अल्लाह ताला उसमें कर। आइए गोटिया साहब, आइए और कुर्सी मंगा। कुर्सी लेके आता हूँ। हमारे मोहम्मद का गोटिया साहब है, बाबा साहब के रिश्तेदार में, और हमारे कमेटी के नायब सेक्रेटरी। और कुर्सी दे भाई। आइए कुर्सी दे भाई। तुम
अब्दुल गफ्फार भाई बात में लेना अब्दुल गफ्फार सुनो ना असेंबली वाला काम है असेंबली सिस्टम हो गया बात है संसार छत्तीसगढ़ आरिफ बिलहक मंसूबे कामिल बाबा सैयद इंसान अली शाह रहमतुल्लाह ताला अलैह की बारगाह में हमारे राष्ट्रीय मुस्लिम मंच के संयोजक मोहम्मद अफजाल साहब दिल्ली से और राज्य वक्फ बोर्ड कमेटी के अध्यक्ष जनाब इज्जत माम सलीम असरफी साहब ज़ियारत करने के लिए पहुंचे। जिसे चाहा दर पे बुला लिया, जिसे चाहा अपना बना लिया, ये बड़े कर्म के है फैसले, ये बड़े नसीब की बात है। मुस्लिम रीति रिवाज और भारतीय संस्कृति के अनुसार मेहमान जो हमारा होता है वो जान से प्यारा होता है, क्योंकि सहसाए छत्तीसगढ़ की बारगाह में आने वाला हर शख्स, चाहे वो राजा हो या रंग हो, हमारे मेहमान ही होते हैं। और उनके साथ में और भी खुसूसी जो मेहमान आए हैं, दरगाह इंतजामिया कमेटी उत्तरा शरीफ, खादिमान मुतल्ली कमेटी उत्तरा शरीफ, उनका तहे दिल से इस्तकबाल करती है। मैं सबसे पहले चाहूँगा दरगाह इंतजामिया कमेटी के अध्यक्ष आली जनाब काजी अफलाक खान अशरफी साहब को, मैं चाहूँगा कि वो हमारे राष्ट्रीय संयोजक मुस्लिम मंच के मोहम्मद अफजाल साहब के फूलों के हाथ से उनका इस्तकबाल करें। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे सलाम। इसके बाद मैं अध्यक्ष महोदय से ही चाहूँगा कि हमारे छत्तीसगढ़ राज्य वक्फ बोर्ड के चेयरमैन इज्जत माब अलहाज सलीम असरफी साहब का फूलों से इस्तकबाल करें। दोस्तों, अदब का मुकाम है ये, लेकिन इस कमेटी के सर्वे सर्वा और पूरे छत्तीसगढ़ के जो वक्फ के संपत्ति के जो देख रेख करने वाले, हिसाब किताब करने वाले, जिनके बदौलत आज ये कमेटी है और इस दरगाह की रेख देख जो कर रहे हैं, मैं चाहूँगा कि बड़े ही इज्जत के साथ जनाब हाजी माँ खान साहब को मैं चाहूँगा सज्जादा नशीब को कि वो हजरत का इस्तकबाल करें फूलों से। नारे तकबीर, नारे सलात। मैं हाजी शेर मोहम्मद साहब से भी चाहूँगा
कि वो आए और मोहम्मद अफजाल साहब का फूलों के हार से इस्तकबाल करें। ये खादिमान मुतल्ली कमेटी के सेक्रेटरी साहब हैं। अब मैं चाहूँगा कि हमारे मोहम्मद खान गौटिया साहब, सबसे बुजुर्ग लेकिन सबसे युवा, वो आए और हमारे वक्फ बोर्ड के चेयरमैन साहब का फूलों के हार से इस्तकबाल करें। मैं हाजी साबिर साहब को भी आवाज़ दूंगा, खादिमान मुतल्ली कमेटी, कि वो आए और ये खजांची हैं खादिमान मुतल्ली कमेटी के जनाब मोहम्मद अफजाल साहब का इस्तकबाल करें। मैं तो रह नहीं सकता ना, हालात ऐसे मैं आवाज दूंगा हाजी बसीर खान खादिम इस दरगाह के, उन्हें भी आवाज दूंगा कि वहाँ हमारे चेयरमैन साहब का इस्तकबाल करें, जनाब सलीम अशरफी साहब का। मैं हाजी ननकी बाबा को मैं आवाज दूंगा कि वो आए और अपने हाथों से जनाब सलीम अशरफी साहब को फूलों की हार सजा करके उनके आने वाले और समय में इस कमेटी का चेयरमैन और राज्य वक्फ बोर्ड कमेटी का चेयरमैन बने रहे। ये उनको दोनों के 5 मिनट के लिए कोशिश करें। और हमारे राष्ट्रीय संयोजक जो दिल्ली से इस बारगाह पे आए हैं, जनाब मोहम्मद अफजाल साहब का भी वो इस्तकबाल करें फूलों की हार से। इसके बाद मैं आपका सवाल मैं खादिमान कमेटी के जनाब हाजी शरीफ साहब को आवाज दूंगा कि वो आए और अध्यक्ष महोदय का इस्तकबाल करें। मैं आवाज दूंगा जो अभी अभी कुछ ही महीनों पहले एक बड़ी जंग को फतह करने वाले जनाब मुन्ना खान को आवाज दूंगा कि वो आए और वक्फ बोर्ड के चेयरमैन साहब का इस्तकबाल करें। इसके बाद मैं आवाज दूंगा हमारे बहुत ही अजीज जनाब जुम्मन खान रिजवी साहब, ये आए और हमारे मोहम्मद अफजाल साहब का इस्तकबाल करें। इसके बाद मैं चाहूंगा बड़े ही अदब और एहतराम के साथ आले रसूल सैयद वाहिद अली साहब को कि वो भी आए और चेयरमैन साहब का फूलों की हार से मैं सलीम भाई से भी चाहूंगा, दरगाह इंतजामिया कमेटी के बहुत ही मेहनती मेंबर, इन्हें भी मैं चाहूंगा कि वो आए हमारे राष्ट्रीय संयोजक मोहम्मद अफजाल साहब का इस्तकबाल करें। और मैं एक ऐसे शख्स को भी आवाज देना चाहूंगा कि वो 50 से 60 किलोमीटर की दूरी पर सुने कि चेयरमैन साहब आ रहे हैं, तो हमारे नवाब भाई जो भारतीय जनता पार्टी सरगांव मंडल के जो अध्यक्ष हैं, बहुत ही युवा हैं, ये मोटरसाइकिल दौड़ाते हुए इनकी जियारत के लिए आगे। मैं इन्हें आवाज दूंगा कि वो चेयरमैन साहब का फूलों के हार से इस्तकबाल करें। मैं आवाज दूंगा एक ऐसे शख्स की जिनके बगैर ये प्रोग्राम जो हो रहा है और कुछ भी है वो सब नामुमकिन है। मैं ऐसे हर दिल अजीज इस कमेटी ऑफिस दरगाह के इंचार्ज जनाब शेख अब्दुल गफ्फार साहब को आवाज दूंगा कि वो चेयरमैन साहब का फूलों के हार से इस्तकबाल करें। इसके बाद मैं उन्हीं से भी गुजारिश करूंगा कि जो हमारे आए हुए मेहमान हैं, जिनको मेरा मुझे नाम नहीं मालूम, इनका इस्तकबाल करें। और जनाब उस्मान से मैं गुजारिश करूंगा वो भी आए, मकसूद
खान से भी मैं गुजारिश करूंगा कि वो भी आए और हमारे अध्यक्ष महोदय का इस्तकबाल करें और हमारे संयोजक मोहम्मद अफजाल साहब का दोनों एक का ही इस्तकबाल करें। और गफ्फार भैया से मैं चाहूँगा कि जितने भी हमारे खादिमान कमेटी के जो बैठे हैं, चाहे सेक्रेटरी हो, चाहे खादिमान मुतवल्ली कमेटी के सदर हाजी मान खान, इनका सभी का इस्तकबाल करेंगे। और इसके साथ और सबकी तरफ से एक इस्तेमाल करा के पहला इस्तेमाल और ये बहुत ही कम ऐसे जगहों पे देखने को मिला है। हमारे हाजी अखलाक साहब जो है ना, वो शख्सियत है जिन्होंने खिदमत का उनका जज्बा जो है वो यहाँ चारों तरफ नजर आ रहा है। और ऐसी शख्सियत को मैं अगर उनका इस्तेमाल नहीं करूँगा तो मैं समझूंगा कि मैं कुछ कंजूस किस्म का इंसान हूँ। नारे तकबीर, नारे रिसालत। मैं भी चाहूँगा आपका इस्तेमाल अपने हाथों से करो। आप लोगों के सामने इस इस्तकबालिया प्रोग्राम का इख्तिताम करते हुए मैं आवाज़ दूंगा दरगाह इंतजामिया कमेटी के चेयरमैन जनाब हाजी अखलाक खान असदी साहब को कि आप लोगों को इस दरगाह की व्यवस्था और इनके इस्तकबाल के विषय में 2 शब्द बोलेंगे। 2 शब्द ज़्यादा बैठ के बोलिए। हमारी नसीबी है कि शहंशाह छत्तीसगढ़ की चौखट पर हाजिरी देने की गरज से हमारे मुस्लिम राष्ट्रीय मंच के संयोजक आली जनाब इज्जत माब मोहम्मद अफजाल अहमद साहब दिल्ली से तशरीफ लाए हैं और छत्तीसगढ़ राज्य वक्फ बोर्ड हमारे अभी जलील अहमद भाई जो इनकी बच्ची की शादी है 25 तारीख को, उसमें व्यस्त है, वक्त निकल रहा है। मैं उनसे भी गुजारिश कर रहा हूँ कि तशरीफ लाएँ और हमारे चेयरमैन साहब का और जो राष्ट्रीय संयोजक हैं जनाब मोहम्मद अफजाल साहब, दोनों जन का इस्तेमाल करना। नारे तकबीर, नारे रिसालत। अल्लाह ताला आपकी तरफ ये शादी कामयाबी के साथ तो मैं सबसे पहले अपनी इंतजामिया कमेटी का हजरत लोगों के सामने तारुफ करवा दूं। आप हमारे जनाब सैयद वाहिद अली साहब हैं जो हमारी इंतजामिया कमेटी के मेंबर हैं। जनाब जुम्मन खान साहब हैं, आप भी हमारी इंतजामिया कमेटी के मेंबर हैं। जनाब सलीम मेहमान साहब हैं, आप भी हमारी इंतजामिया कमेटी के सदस्य हैं। और हमारे रियाज अशरफी जो हमारी इंतजामिया कमेटी की प्रवक्ता है और साथ ही साथ आप जो है एक पत्रकार है, पत्रकारिता के क्षेत्र में दैनिक भास्कर के ब्यूरो चीफ है सीपत। अच्छा, बहुत अच्छी। आप जनाब जलील अहमद कुरैशी साहब जिनके वालिद साहब करीब 15 सालों तक यहाँ के सदर थे जब एमपी वक्फ बोर्ड में ये दरगाह हुआ करती थी, आप उनके साहबजादे हैं।
और आप हमारी कमेटी में नायब सेक्रेटरी हैं। और जनाब मोहम्मद काकरोटिया साहब हैं जो बाबा साहब के सिद्धार्थी हैं और हमारे कमेटी के सबसे बुजुर्ग शख्स। आप भी कमेटी के नायब सेक्रेटरी हैं और हमेशा इनका मशवरा कमेटी के हक में होता है। जब भी किसी चीज़ जरूरत होती है आप हम लोग मशवरे से मांगते हैं। साथ ही साथ जनाब हाजी मान खान साहब जो आप दरगाह के सज्जादा नसीन हैं और बाबा साहब के रिश्तेदारों में से भी आते हैं। और जनाब हाजी शेख मोहम्मद साहब आप हमारे इंतजामिया दरगाह जो यहाँ के खादिम सेक्रेटरी हैं। और हाजी साबिर साहब आप खादिमान मुतवल्ली कमेटी के वजीर खजाना हैं। और जनाब बशीर बाबा साहब आप भी कमेटी के सदस्य हैं खादिमान मुतवल्ली कमेटी के। जनाब नदवी बाबा आप बाबा सरकार जब हयात में थे तो आप उनको हमेशा गाड़ी पर रिक्शे पर बैठा घुमाया करते। और बाबा साहब वैसे इनका नाम जाकिर बाबा है लेकिन बाबा साहब उनको मोहब्बत से प्यार से ननकी नंदी कर बुलाते। और आप हाजी शरीफ साहब आप भी कमेटी के मेम्बर और खादिमान मुतवल्ली कमेटी के मेम्बर हैं। ये 6 खादिम हजरात हैं। और आपको जो कि यहाँ के दरगाह के बारे में मैं ज़्यादा क्या कह सकता हूँ, बस मैं सिर्फ इतना ही कहूँगा कि आज जो कुछ भी मैं हूँ सभी सरकार के करम है। और ये ऐसी बाफैज़ दरगाह है, मैं जिम्मेदारी के साथ इसे कह सकता हूँ कि आप जो चीज़ दिल से मांगो जायज़ चीज़ें वो इस दर से जरूर पूरा होती है। वो ये नहीं देखते कि आप कैसे किस अंदाज मांग रहे हो, सिर्फ वो देखते हैं कि मांगने वाले का दिल कैसा है और वो चीज़ पूरी हो जाती है। आपको मैं एक वाकया बता दूं कि जब मैं सन 2002 में 2002 में मैं ये इरादा किया था हमें लाने के लिए एमपी में इसका पासपोर्ट बनता था और मेरा पासपोर्ट किसी वजह से नहीं आया। मैं सोचा चूँकि मस्जिद तामीरी काम में इसका छत नहीं डला इसलिए हो सकता है इसी वजह से रोका जा रहा है। अगले साल मेरा आया और अगले साल जब मैं आज में गया सन 2004 में तो भैया जब मैं मैदान अराफात में था और जोहर असर जब एक जगह पढ़ते हैं और उसके बाद असर मगरिब के बीच में दुआ होती है तो हम लोग चूँकि सुन्नी थे और हम उनके साथ नमाज अदा नहीं कर रहे थे। और जब मैं जोहर असर कारी साहब हमारे साथ 14 लोग का मिला था, कारी साहब हम लोग ऐसे हाजी साबिर साहब भी थे उस हमारे काफिले में और नात शरीफ हम लोग जोहर के बाद पढ़ रहे थे। और उसी बीच में मेरे दिल में ऐसी कैफियत हुई कि मेरे को कोई बुला रहा है, एक लाख तुम इधर आओ। मैं चूंकि उतना कारी साहब से मैं पूछा हमको कोई बुला रहा है, अरे बोले कहाँ कौन बैठे हुए, लेकिन मेरी बेचैनी बढ़ते गई, बेचैनी बढ़ती गई मेरी और मैं अपने आप को रोक नहीं सका। हाजी साबिर साहब गवाह हैं कि आप वहाँ पर जो है नात शरीफ पढ़ रहे थे लेकिन मैं उठ के चला गया और मेरे को ये नहीं समझना, मेरे को सामने दिख रहे थे कि बुला रहे हैं और मैं जैसे नजदीक जाते जा रहा हूँ दूर चले गए। मैं क्या अल्लाह कितनी दूर जाऊँ मैं। जब वहाँ गया हूँ मैं उसके बाद जो मेरे साथ हादसा हुआ बस आपने एक ही चीज कहा कि मैंने तो अपना काम कर दिया लेकिन आज तू ये वादा कर कि हमारे जो 6 खादिम हैं उनको भी तू हज कराएगा। हम कहे ठीक है सरकार अगर आपका हुक्म है तो ऐसे ही होगा। उसके बाद आने के बाद लगातार एक साल 6 खादिम 6 हम लोगों ने सबको कमेटी की जानिब से और व्यवस्था अपन बना के सबको हज की दौलत ये पूरे हिंदुस्तान में पहली ऐसी दरगाह है जहाँ पर 6 के 6 खादिम जो है। ये सरकार का इतना बड़ा करम है। आज आप मस्जिद तामीर देख लीजिए चाहे जो भी काम देख लीजिए, बस जरूरत सिर्फ इस बात की है कि आप अपने दिल में सोचिए। और इस साल हम लोगों ने वादा सोचा है कि जो
मुअज्जिम हैं, बहुत जिस समय कुछ नहीं था, मतलब 11 रुपये 21 रुपये उनको दिया, तब से मजदूरी कर रहे हैं। इस साल हम लोग उनका भी पासपोर्ट बनवाए हैं और किसी वजह से इनको फॉर्म जमा नहीं हो पाया है, लेकिन इंशाअल्लाह हम लोग कोशिश करेंगे कि अगले साल तक उनको भी हम दे पाएँ। और इसके साथ साथ जो आप निस्वा वाला मदरसा की बात आप कर रहे थे, वो आज शानदार तीसरा साल है जो मुतला शरीफ में मदरसा निस्वा, इस जो बाबा साहब पुराना दरगाह है जहाँ आप बैठ कर इबादत करते थे, उसी जगह पर मदरसा सारे इस पूरे इलाके की बच्चियाँ जो है बेहमदई ताला सब कलाम पाक पढ़ रही हैं और आगे जो उनको तालीम दी जा रही है, रोजा कैसे, नमाज और जो तौर तरीके सब कुछ भी जानकारी दी जा रही है। साथ ही साथ जो यहाँ पर हमारा मदरसा बाबा साहब के नाम से जो चल रहा है, उसमें बेहमदई ताला 40 बच्चे हैं और वो तालीम हासिल कर रहे हैं। लेकिन क्योंकि मैं बता दूं, ये इलाका छत्तीसगढ़ का इलाका बहुत पिछड़ा इलाका है। हमने उसमें एक चीज़ सोचा है और उस पर हम अमल भी कर रहे हैं कि जो इलाकाई बच्चे हैं, अगर वो अपने बच्चों को हाफिज नहीं बनवा पा रहे हैं तो भले मत बनवाएं, लेकिन एक साल अगर अपने बच्चों को हमारे पास देते हैं, उनके पूरे रहने सहने का, खाने पीने का सारा इंतजाम यहाँ पर किया जाता है और एक साल के अंदर मुकम्मल कुरान की उनको मतलब तालीम दे दी जाती है। साथ ही साथ दरूद, फातिहा और एक चीज़ जो हमारे कौम में सबसे कमी है कि अगर किसी के यहाँ इंतकाल हो जाए तो नमाज जनाजा पढ़ाने के लिए लोग शहर से किसी मौलाना और आलिम बुलाते हैं। तो ये सब सारी चीज़ें जो जरूरियाती ज़िंदगी की जो चीज़ें हैं वो सबकी तालीम आज इस इदारे से जारी है और अभी हमको 1.5 एकड़ जमीन मिल चुकी है। आगे हम बहुत जल्द जो आपसे बताया कि हम स्कूल के क्षेत्र में जाने वाले हैं, इंशाअल्लाह हमारा भी कोशिश है कि अगले साल तक हम यहाँ से 1 से 5वीं क्लास का स्कूल हम चालू कर देंगे। हमारे कमेटी में ऐसे ऐसे लोग हैं कि सरकार ने ऐसा नवाज दिया सबको कि हम लोग चंदा को ज़्यादा डिपेंड नहीं करते हैं। आप ही के इलाके के हाजी रफीक अंगराज साहब हैं जो हमारी इस कमेटी के नायब सदर हैं। तो अभी आप दरगाह के पीछे भी उन्होंने कम से कम 5-6 लाख रुपए देके वो औरतों को, चूँकि बेहुरमती बहुत होती थी, जब औरतों का हाल आता था तो चक्कर करते तो पर्दा इधर भी पर्दगी होती थी, इसलिए बढ़िया बना दिया गया है और सारे लोग औरतों के लिए उसमें इंतजाम कर दिया गया है और बाहर से गेट लगा दिया जाता है कि कोई आदमी उस जगह नहीं जाए। बहुत जरूरी है। तो ऐसी सारी व्यवस्थाएं हम लोग धीरे धीरे कर रहे हैं और इंशाअल्लाह जो आप लोगों का, खास करके हमारे चेयरमैन साहब का जो इस कमेटी और खादिमों के ऊपर जो भरोसा है, हम उस भरोसे पर हमेशा खड़ा उतरेंगे और बीच बीच में आपका हमको सिर्फ ये मार्गदर्शन चाहिए कि आप हमको गाइडलाइन दीजिए, दिशा निर्देश दीजिए कि मैं इस तरह से, हाँ मैं एक चीज़ और आपसे गुजारिश कर रहा हूँ कि बीच बीच में हम लोग का हौसला अफजाई करने के लिए आप किसी तरह से टूर प्रोग्राम बना के अगर आप यहाँ आएंगे तो हम लोग का भी हौसला बढ़ता है। शिकायतें तो होती है, शिकायतें की हमको परवाह भी नहीं है। हम तो इतना जानते हैं सरकार जब तक चाहेंगे तब तक हम लोग खिदमत करेंगे और जिस दिन सरकार चाह लेंगे बेटा तुम्हारा वक्त पूरा हो गया, दूसरे को मौका दो, 1 सेकंड नहीं लगेगा, हम लोग खुद ब खुद हट ये हमारी इतनी बातें हैं और जो कि वक्त भी काफ़ी हो चुका है, 9 बजने वाला है और आपको रायपुर तक जाना है। तो मैं अब चाहूँगा कि आप आगे कार्रवाई, खास करके हमारे जो अफजाल भाई है इनसे ज़्यादा सुनिए। सबसे पहले दरगाह इंतजामिया कमेटी के सदर ने सभी कमेटी के मेंबर हजरात और खादिमान का परिचय कराया, दरगाह में होने वाले विकास कार्यों की जानकारी दी। निगाहें फेर दे तो जहां में कुछ न रहे, उठा दे आँख तो हर शय को जिंदगी मिल जाए। हम ऐसे बुजुर्गाने दीन की बारगाह पे खड़े हैं जहां पर इनकी अनेकों करामत रोज जाहिर हो रही है और हम सबके बीच में भी करामत ही हैं। हाजी अखलाक साहब बाबा सरकार के करामतों में शुमार हैं। अब मैं बड़े ही अदब व एहतराम के साथ राष्ट्रीय मुस्लिम मंच के संयोजक
جن کی تقریر، جن کے بھاشن کو سننے کے لیے اور بڑے بڑے وقتا دانتوں تلے انگلی دباتے ہیں. میں نے ایسے سنا ہے ان کو اور روبرو آج ہو رہا ہوں میں ان سے. ان کے بارے میں بہت کچھ سنا ہے ہم نے. تو یہ ذہن خوش قسمت ہے ہماری کہ ایسے شخص آج ہمارے بیچ میں ہے. میں بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ میں ان کو آواز دوں گا. ان کے آنے سے پہلے نعرے تکبیر سے ہم ان کے استقبال کریں. نعرے تکبیر، نعرے رسالت، غوث کا دامن، بابا انسان علی کا دامن. محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَأَطِیعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ إِن کُنتُم مُؤْمِنِینَ. قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ وَأَطِیعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ إِن کُنتُم مُؤْمِنِینَ. سب سے مسلمان کی کیا پہچان ہے؟ مسلمان کی پہچان ہے وہ اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت، ان کے دکھائے ہوئے راستے پر چلے، جسے ہم کہتے ہیں نا سنت رسول اللہ. اللہ کی جانب سے ہم سب کے لیے یہ آیا ہے کہ ہمیں سنت رسول پر عمل کرنا چاہیے. بس میں دشوار ہے ہر کام کا آسان، بس میں دشوار ہے ہر کام کا آسان ہونا، آدمی ہی کو میسر ہے انسان. محترم حضرات، اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدمی کو انسان بنانے کے لیے وقت فوقت اس دنیا میں اپنے ولی بھیجے ہیں، اپنے نبی بھیجے ہیں. اور اکثر ہندوستان میں ایک سوچ ہے کہ ہندوستان کے اندر جو مذہب اسلام آیا وہ کہیں نہ کہیں اس میں جو ہے جو دخل رہا ہے. اور جب اس کا اتہاس لکھا گیا یا اس کا تاریخ لکھی گئی تو اس میں قلم کی جگہ تلوار کا استعمال کیا گیا اور روشنائی کی جگہ خون کا استعمال کیا گیا. اور جو کاغذ جس پہ لکھا جاتا ہے اس کاغذ کی جگہ انسانوں کی جلد یعنی کھال کا استعمال کیا گیا. لیکن ہمارا یہ ماننا ہے اور یہ ہمارا یقین کامل ہے. دیکھیے، کیونکہ میں بابا کے دربار میں ہوں اور یہاں آنے کے بعد آدمی انسان بننے کی کوشش کرتا ہے. میں بھی اس کوشش میں لگاتا ہوں. ایک شخص نے مجھ سے یہی سوال کیا تھا کہ مسلمان جو ہے وہ تلوار کے زور پہ اسلام پہ آئے، ہم سب لوگ جو ہے اسلام میں جو داخل ہوئے تو تلوار کے زور پہ. دہلی کا رہنے والا ہوں. میں نے ان سے کہا کہ میں دو ایسی شخصیت جو دونوں بادشاہ ہیں، ایک دنیا کا بادشاہ ہے، ایک دونوں عالم کا بادشاہ، دونوں کی بات بتا. ہمارے دہلی میں آپ بالکل ایک نظارہ دیکھ سکتے ہیں. دہلی میں ایک وہ اس کا مقبرہ ہے جو گھوڑے پہ سوار تھا، ہاتھ میں تلوار تھی، جس طرف جاتا تھا بس قتل اور غارت گری کا اس کا نظام گرم رہتا تھا. اور آج اس کی درگاہ کیا مقبرہ میں جس کو کہوں مقبرہ ہے. اور مقبرے کی ٹائمنگ ہے صبح 9 بجے 10 بجے کھلتا ہے، شام کو 5 بجے بند ہو جاتا ہے. اور اس میں جو ہم ہندوستانی مسلمان ہیں، ہندوستانی لوگ جو جانا چاہتے ہیں وہاں دیکھنے کے لیے، اس مقبرے میں جانا چاہتے ہیں تو 10-10 روپے ہمارا ٹکٹ ہوتا ہے. اور جو انگریز آتے ہیں یا دوسرے لوگ ہوتے ہیں ان کے $10 ان سے ٹکٹ کے لیے لیے جاتے ہیں. اندر جاتے ہیں ہم سب لوگ، جا کے آ کر آپ ہم سب جائیں گے وہاں نہ دعا نہ درود نہ فاتحہ نہ چادر خوانی نہ فاتحہ خوانی نہ، بس ہم سب لوگ جاتے ہیں کہ وہ بادشاہ کا مزار ہے اور وہاں ہم کے آتے ہیں اور پھر واپس. ایک سڑک کے اس پار ایک اور بابا ہے. جب وہ ہندوستان تشریف لائے تھے تو ہاتھ میں کاسائے گگائی تھی، جسم پہ پیون والے کرتے تھے اور صرف
اللہ اور اللہ کے رسول کا نام ان کے ساتھ تھا، اور جب وہ ہندوستان میں آئے اور ہندوستان میں آنے کے بعد کبھی مذاق نہیں، کبھی تالا نہیں لگتا. وہاں صرف 2 ہی رشتے ہیں، وہ ہے جو کہتے ہیں پیر اور مرشد کا رشتہ ہے، اس کے علاوہ کوئی رشتہ نہیں ہے. اور کوئی ہندو مسلمان کی کوئی پابندگی نہیں ہے، جو بھی آئے اپنی شردھا اپنی تعظیم کے ساتھ آتا ہے اور اپنی جو دعائیں کرنے کے لیے آتا ہے اور اپنی حاجت روائی کر کے وہ محسوس در سے جاتا ہے. یہ دونوں اگر آپ نے سب نے دیکھنا ہے سیدھے سیدھے، تو آپ کو میں بتا دوں حضرت نظام الدین اولیاء میں اگر آپ جائیں گے تو ایک طرف ہمایوں کا مقبرہ ہے، مغل بادشاہ ہمایوں کا مقبرہ ہے، وہاں پہ بھی آپ کتنی بار آپ حضرت نظام الدین جاؤ گے لیکن ہمایوں کا مقبرہ نہیں گئے. تو اس لیے اگر تلوار سے مذہب اسلام پھیلتا تو ہمایوں کے گھر پہ زیادہ مسلمان جاتے. اگر اس وقت ان بزرگوں کے دین سے آج اسلام اگر ہندوستان میں ہے تو یقیناً ان بزرگوں کی دین ہے، ان کی چوکھٹوں کی برکت ہے ہمارے اوپر، جس کی بدولت ہم لوگ آج یہ ایمان لائے، اس کی روشنی سے مالا مال. اور یقیناً یہ جذبہ ہمارے پاس رہنا چاہیے، اور اسی کی ہم لوگ اور اسی کی تبلیغ پورے ملک میں ہمیں کرنا چاہیے، تاکہ ہمارے اوپر جو جس طرح کے لوگ ہمارے اوپر لنچ لگاتے ہیں وہ لگنے نہیں چاہیے. اللہ بھائی نے بہت اچھی بات کہی. میں اکثر ایک بات کہتا ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے میرا بتایا کہ انسان بنانے کے اللہ تعالیٰ نے وقت وقت پہ نبی اللہ بھیجے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کا بالکل مجسم ہے، جن کو ہم کہتے ہیں ان کی ہم سنی مسلمان ہیں، اس لیے ہم ان کی سنت کو بار بار اس پر عمل میں لانے کی کوشش کرتے ہیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا مسلمانوں کے لیے کہ آپ جو مسلمان کیسا ہونا چاہیے. سب سے پہلے جیسے پہلی وحی نازل ہوئی تھی اقرأ باسم ربک الذی خلق، اے چادر اوڑھ کے سونے والے کو پڑھ. یعنی سب سے پہلے اللہ کا حکم جو آیا ہے مسلمان کے لیے تعلیم حاصل. ہم لوگ آج سب سے زیادہ پسماندہ ہیں، ہم سب سے زیادہ کمزور ہیں تعلیم کے معاملے میں. ہمارے بچے پہلی بات تو تعلیم حاصل نہیں کرتے، اور حاصل کرتے ہیں تو گریجویشن تک نہیں پہنچ پاتے، انٹر تک جاتے ہیں، 10ویں کلاس کر کے چلے جاتے ہیں، اور اس کے بعد ہمارے مسلمان بچے صرف مزدوریاں کرتے نظر آتے ہیں. ہمارے بچے IAS IPS آفیسر نہیں بنتے، ہمارے بچے ڈاکٹر نہیں بنتے. ہم چاہتے ہیں کہ ہماری ماں بہنیں، ہماری بیٹیاں اگر ڈاکٹر بنیں گی تو ہماری ماں بہن بیٹی جو جب وہاں جائیں گی تو جب ان کا ڈاکٹر ہماری بیٹیاں اگر ان کا علاج کریں گے تو اس سے بڑھیا بابرکت کون سی بات ہوگی. ڈاکٹری کا پیشہ ہم سب لوگ جانتے ہیں، لیکن ہمارے لوگ دکھ ہوتا ہے کہ ہم ڈھونڈتے ہیں تو کہیں ایک آدمی مسلمان ایسا ڈاکٹر نظر آتا ہے. یہ کمی ہے ہمارے، اور خاص طور سے تعلیم کے معاملے میں نبی نے فرمایا کہ اگر ضرورت پڑے تو چین تک جاؤ، اور ہم لوگ تعلیم کے پیچھے. دوسرا ہے تعلیم، دوسرا ہے تنظیم. ہم تنظیم میں دیکھو الحمدللہ آپ لوگوں نے تنظیم بنائی تو نقشے نظر آ رہے ہیں، لوگ آ رہے ہیں یہاں پر. آپ کہو گے نہیں، آپ کسی کو بلاتے ہو کیا؟ جو چاہنے والے اپنے آپ آتے ہیں اس دربار میں اور آگے اپنی مرادیں لے کے جاتے ہیں، آپ نہیں بلاتے. یہ نقشہ کب نظر آئے؟ جب آپ نے یہ تنظیم بنائی. تنظیم میں مشورے میں ایک دوسرے کی عزت اور وقت، جیسے اخلاق بھائی نے آپ لوگوں سے کہا. یہ تنظیم ہماری نہ صرف یہاں پر دیکھیے، یہ دکھ ہے ہمارا آپ لوگوں کو، میں اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ تھوڑا وقت لے رہا ہوں ضرور، لیکن میرا درد ہے کہ دیکھیے 2% ہیں کون؟ جاٹا سماج کے لوگ. مایاوتی جس سے تعلق رکھتی ہے 2% ہے، اتنا بڑا اتر پردیش کی چیف منسٹر بن گئی، اور ہم 18-20% ہیں. ہم 30-40 کروڑ مسلمان کہتے ہیں اپنے آپ کو. ہم اتنے اس قدر منتشر ہیں، اس قدر ہمارے جھگڑے ہیں. ہمارا آج تک ہم کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے جو قائد اعلیٰ ہیں ان کے دکھائے ہوئے، ہم سنی مسلمان ان کے دکھائے ہوئے راستے پہ چلتے ہیں. لیکن انہوں نے تو کہا تھا یہ قوم بنا رہبر کے کیسے رہ گئی. آج آپ لوگ اگر سب اٹھا کے دیکھیں تو آپ کے پاس کوئی رہبر نہیں ہے.
آپ کا کوئی رہبر ایسا ہے جو پارلیمنٹ میں کھڑا ہو کر آپ کے دل کی بات کہہ سکے, آپ کا درد بیان کر سکے, آپ کے بارے میں پوچھ سکے کہ آپ نے جو سچر آیوگ میں ہمارے لیے 25,000 کروڑ روپے ہمارے لیے سینکشن کیے تھے, وہ 25,000 کروڑ روپے واپس کیسے چلے گئے؟ وہ مسلمانوں کا حق تھا, وہ مسلمانوں کو ملنا چاہیے تھا, آپ نے واپس صرف نام کے لیے آپ کام کر رہے ہیں. اگر آپ کے ہمارے نمائندہ ہوتے تو 25,000 کروڑ واپس نہ جا کے ہماری قوم کے بچوں کی بچیوں کے کام, لیکن ہم نہیں کر سکے ایسا کیونکہ ہمارے پاس اپنے نمائندہ نہیں ہے. ہم جو جتنی بھی جماعتیں ہیں نا, ان جماعتوں میں ہم نے اپنا وہ وقار نہیں بنایا کہ ہم اس میں جو ہے اعلیٰ مقام حاصل کریں. ہم پچھلگو بن گئے. جتنی بھی سیاسی جماعتیں سب اچھی جماعتیں ہیں, کسی میں بھی جاؤ, میں نہیں کہتا کہ اس میں جاؤ, اس میں نہ جاؤ, اس میں جاؤ, اس میں نہ جاؤ. سیاسی جماعتوں میں مسلمان کو جانا چاہیے, لیکن پچھلگو نہ بن کے, بلکہ اپنے آپ کو باوقار ڈھنگ سے اپنی بات کو رکھے. نہ میرے لیڈر اگر مجھ سے ناراض ہو جائیں گے تو پتہ نہیں کیا کہتے ہیں. نہیں, آپ مضبوطی سے محنت سے اپنا کام کرو, انشاءاللہ آپ کو وہ عزت ملے گی, وہ وقت ملے گی. لیکن ہم نے اسی کی وجہ ہے آج جتنی بھی سیکولر جماعتیں ہیں, بہت ساری جو جماعتیں جو یہ کہتے ہیں ہم مسلمانوں کے بھلا بہبود کے لیے کام کرتے ہیں, ہم مسلمانوں کے لیے ملائم سے زیادہ ہوں گے. بدنصیبی ہے. مسلمانوں کے بہن مایاوتی, سونیا گاندھی جی مسلمانوں کی لیڈر, لالو پرساد یادو مسلمانوں کے لیڈر. ارے افسوس کی بات ہے کہ مسلمانوں کا اپنا لیڈر نہیں ہے. آج 40 کروڑ مسلمان اپنے آپ کو کہتے ہیں, آپ کے پاس لیڈر نام کی کوئی چیز نہیں ہے. یہ درد ہونا چاہیے ہمارے پاس. ہم سب لوگ بکھرے چلے جا رہے ہیں, بکھرے چلے جا رہے ہیں. ارے کب تک بکھرو گے؟ اللہ کے نبی نے کہا تھا منظم ہو جاؤ, تنظیم بناؤ, اکٹھے ہو جاؤ. اللہ کے نبی کے نام پر ہم کم سے کم اکٹھا ہو گئے, اور اکٹھا ہوں اور اس کے بعد اقتدار اعلیٰ میں آپ اپنا حق لیں. ہم اب آپ کو بانٹتے ہیں, میں لمبی بات نہیں کرنا چاہتا, ہمیں بانٹتے ہیں. پہلے ہندو اور مسلمان کے نام سے پاکستان ہندوستان بنا دیا, بانٹا گیا. پھر اس کے بعد پھر بانٹا, آپ کو اقلیت اور اکثریت کے نام پہ بانٹتے تھے, کبھی آپ کو اگلے اور پچھلے مسلمان کے نام پہ بانٹتے تھے. ارے اسلام تو سب کو جوڑتا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آخری خطبے میں کہہ دیا, بالکل کھلے ڈھنگ سے کہہ دیا کہ جب جس نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ گیا تو پڑھ لیا, تو اس کے بعد نہ عرب عجم سے بڑھ کر ہے, نہ عجب عرب سے بڑھ کر ہے, نہ گورا کالے سے بڑھ کر ہے, نہ کالا گورے سے بڑھ کر ہے. جب یہ سب کچھ ہو گیا اور کہہ دیا کہ ایک ہی صف پہ کھڑے ہو گئے محمود و ایاز, نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز. ارے سب لوگ ایک ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں, یہاں پہ کوئی تفرقہ نہیں ہے, کوئی ذات اس کا مسئلہ نہیں ہے. لیکن اس کے باوجود ہم لوگ اس پسماندہ ہیں. نبی کے ہم کیسے نہیں بات کریں, نبی کی سنت پر عمل کرنے والے ہم کیسے ہیں جب ہم تنظیم ہی نہیں کر سکے. آج ہندوستان میں ہمارے لیے جتنی بھی, آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ آپ کے لیے کتنی طرح کی آپ کے لیے یوجنائیں بنتی ہیں اور واپس دفتر داخل ہو جاتی ہیں. یہ آپ کی خوش نصیبی ہے. محترم سلیم اشرفی جیسی شخصیت آپ کو جگا رہی ہے, بار بار آ کے پرید رہی ہے کہ آؤ بھائی کرو, یہ آپ کے لیے ہے, آپ کے لیے یہ یوجنا ہے, آپ کے لیے یہ کام کرنا چاہیے, اپنی جگہوں کو محفوظ کر لو. ارے آپ یہ دیکھیے, اس زمانے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ہی 1500 سال پہلے, 1450-1500 سال پہلے انہوں نے پہلے نظام بنا دیا, وقف کا نظام بنا دیا تھا. اور مسلمانوں نے بھی, ہندوستان کے مسلمانوں نے الحمدللہ دل کھول کر وقف کیا اپنے املاک کو, دل کھول کر. اگر آپ آج بھی ڈھونڈے, آپ بھی ان کے بیچاروں کا آج یہ دکھ ہے کہ وہ ڈھونڈتے رہتے, کیا نام ہے, شپت پتر ڈھونڈ رہے, کون سا وہ رجسٹریشن ہو گیا یا نہیں ہوا, اور یہ کہتے آ رہے ہیں یہ کام اس میں کیسے کروں, بتاؤ, اس کا تو وقف ایکٹ کے ساتھ رجسٹریشن نہیں ہوا. وقف زمین ہے, پڑی ہے, املاک ہے, کوئی بھی خود کر رہا ہے. ہم اپنی, اگر آپ لوگوں کے اندر اتنی بڑی طاقت ہے, آپ میں طاقت تھی تو آپ نے یہ سب کچھ بنا لیا, اور اسی طریقے کی طاقت آپ کے پاس پورے ہندوستان میں موجود ہے. اگر آپ لوگ آج کوشش کریں گے, جانبازی کے ساتھ کریں گے, تو آج اگر اپنے وقت املاک کو ہی بچا لیں گے اور اس کا صحیح مصرف کر لیں گے, تو مسلمان کو کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہیں ہے, اس کو کسی سے بھیک مانگنے کی ضرورت نہیں ہے. وہ اپنے پیسے سے اپنے بچوں کو, اپنے
اپنے بزرگوں کو، اپنے سب کو، بزرگوں سے لے کے بچے تک کو وہ اپنی پرورش کے اندر کسی کی مدد کر سکتے ہیں. آپ کے پاس اتنی وقت ملا کر پورے ہندوستان میں، لیکن ہم لوگوں نے پچھلگو بن کر 99 سال کی لیزیں کر دی ہیں. اب نیا ایکٹ آیا ہے، واپس لا رہے ہیں بیچارے، محنت کر رہے ہیں. لیکن یہ سب کتنے، آج پتہ نہیں کتنے سلیم اشرفیوں کی ضرورت ہے آپ لوگوں کو. ہمیں کتنے سلیم اشرفیوں کی ضرورت ہے. رات دن ہمیں محنت کرنے کی ضرورت ہے. دیکھیے جب ملک آزاد ہوا تھا ان کے نام جو جنہوں نے ہمارے لیے قربانی دی، ان مسلمانوں کے نام آج اتہاس میں موجود ہیں. ہم پڑھتے نہیں وہ بات دوسری ہے، ہم پڑھے لکھے نہیں ہیں، تعلیمی نہیں یافتہ نہیں ہے، لیکن کل آنے والا کل اگر آپ لوگ نہیں جاگو گے تو آنے والے بچے جب اتہاس پڑھیں گے تو تمہارے بارے میں کیا لکھا ہوگا وہاں پہ کہ یہ وہ ہمارے بزرگ تھے جنہوں نے جب ان کو وقت آیا تھا تو انہوں نے قوم کے لیے، دین کے لیے، نبی کے لیے، اسلام کے لیے، اہل سنت کے لیے انہوں نے کچھ کام نہیں کیا. اگر کوئی اتہاس آپ کا لکھا جائے گا تو اس سے بڑے درد کی بات کیا ہوگی. آج ضرورت ہے اس چیز کی کہ ہم سب کو منظم ہو جائے. آج ضرورت ہے، ہم اقلیت نہیں ہیں، ہم ہندو بھائی ہمارے بڑے بھائی ہیں، ان کے چھوٹے بھائی ہیں، ہم سب کو مل کے اس ملک کی تعمیر نو کرنی ہے، لیکن اپنے حق کے ساتھ، اپنے وقار کے ساتھ. یہ چیز ہمیں آگے بھی چلنا ہے. تنظیم کی وقت تجارت ہے. ہم لوگ اپنا بزنس کریں اپنے بچوں کے لیے کہ اگر ہماری جیب میں پیسے ہوں گے اب 4 پیسے اپنے بچوں کا خرچ کر سکتے ہیں. آج سلیم اشرفی صاحب نے کہہ دیا کہ بھائی میں ٹھیک ہے افضل بھائی آپ چلو، ہم ساتھ پورے چھتیس گڑھ کے اندر جائیں گے، ایک ایک گھر گلی گلی کوچے جائیں گے اور جا کے انشاءاللہ مسلمانوں کے بیچ میں اپنی بات، اپنا پیغام پہنچائیں گے. اور انشاءاللہ وہ وقت ضرور آئے گا، ہماری زندگی میں آئے گا جب مسلمان یکجا ہو جائے گا، وہ تجارت بھی کرے گا، تنظیم بھی کرے گا اور ساتھ ساتھ اپنے بچوں کو تعلیم اعلیٰ بھی دلائے گا. جب تک ہم یہ اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہوں گے ساتھی ہم خاموش نہ بیٹھے. ایک جگہ آپ کامیاب ہو گئے لیکن اس کا مطلب یہ نہیں آپ کامیاب ہو گئے. ابھی پورا ہندوستان پڑا ہے، باقی ہے. ہم لوگوں کو درد آنا چاہیے. اگر ہماری ایک زندگی، ہم 20 زندگی نہیں ملی، اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک زندگی دی ہے. 60-70 سال ایک زندگی دی ہے، 80 سال کی ضرورت ہے، اس سے زیادہ ہماری زندگی نہیں ہے. اور اس کے بعد ختم. ہمیں اپنے والدین کا ساتھ دینا ہے. ہمیں جس ماں نے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک ماں جس نے ہمیں جنم دیا، جس کی کوکھ سے ہم نے جنم لیا، اس کے قدموں کے نیچے جنت ہے. اور وہ دوسری ماں جو مادر وطن ہے، جس کی کوکھ میں ہم لوگوں کو آخرت کے لیے اکٹھا ہونا ہے. جو ماں یہ کہتے ہیں کہ آپ میرے بچے میرے کوکھ میں، آپ میری کوکھ میں موجود ہو، میں تیرے کو انشاءاللہ آخرت تک اپنی کوکھ میں قائم رکھوں گی. اس ماں کے لیے ہم کیا کریں؟ اگر ایک خون کا قطرہ بھی اس زمین پہ گرتا ہے، اس پہ ہندو اور مسلمان نام نہیں لکھا ہوتا، خون لال ہوتا ہے، اور اگر گرتا ہے اور ہماری بدولت کرتا ہے، ہماری وجہ سے گرتا ہے، تو ہم لوگ اس کے جواب دے ہیں اللہ کے سامنے. آخرت میں ہم اس کے جواب دیں گے اور اس کے جواب دہی ہم لوگ دے نہیں سکتے. اس لیے ہم لوگوں کو بہت ذمہ داری ہے. ہم لوگوں کو سلیم اشرفی صاحب بتائیے یہ عمر ہے، اس کے بعد یہ میرے ساتھ کہتے ہیں افضل بھائی جب سے میرے ساتھ ہوا ہے یہ چین نہیں لیتے. جو نبی کا قول ان کو چین سے نہیں لینے دیتا، کروٹ میں چین رہتے ہیں. فون کرتے ہیں افضل بھائی میں چاہتا ہوں وہاں جا کے یہ کام کرے، میں چاہتا ہوں وہ کام کرے. آج ان کو اتنا بڑا کام مل گیا ہے اور یہ انہوں نے طے کر لیا ہے کہ میں نے سب مسلمانوں کو، میں درگاہ جاؤں گا، میں مسجد جاؤں گا، میں آستانے جاؤں گا، میں سارے علماءوں کو، سارے آپ جیسے حضرات کو اکٹھا کروں گا، ایک جا کروں گا. پورے ہندوستان میں ایک ڈنکا یہ بج جائے کہ مسلم راشٹر منچ اور اس کے جو اپنا درگاہ اور اس کے جو منتظم جو اقتدار اعلیٰ میں ہیں محترم سلیم اشرفی، وہ ان کے نیچے ہم سب لوگ منظم ہوں. اگر ہم سب لوگ منظم ہو جائیں گے تو انشاءاللہ نبی کی اس تعلیم پر ہم کریں گے، اس کی تعظیم کریں گے. اللہ تعالیٰ اس در کو جو تا قیامت تک کے بچائے رکھے اور ہم سب لوگوں کو یہاں سے
फैज़ याब होने के हमारे को अल्लाह ताला तौफीक अता फरमाए और हम सब लोग इसी तरह इकट्ठा होते रहे और हम सब लोग इसी तरह करके और जितने ऐसे न जाने कितने हमारी दरगाहें और कितने हमारे खानकाहें अभी बिल्कुल ऐसी बेदाद और मददगार पड़ी हुई है, हमें उनको ढूंढकर उनको भी इसी तरह से बसाना है ताकि लोगों को आने वाले कल मुसलमानों के बारे में पता चले। आज मैं आ रहा था, अखलाक साहब हाफिज और हमारे मुन्ना भाई ने जिस तरह से इस दरगाह के बारे में और बुजुर्ग के बारे में मुझे बताया, मेरा दिल भरा है। मैंने और कल से ये मेरे साथ जब से परसों से चले हम दोनों, परसों से और लगातार हमारा सफर है और अभी 2 दिन और हम इसी सफर में रहने वाले हैं। उसके बावजूद इन्होंने जितना इनके लूथरा शरीफ का जितना नाम इनके जबान पे आया उतना कहीं का नहीं आया। हमारा तकिया से वहां से भी आ रहा है, आपको अंबिकापुर से भी आ रहे हैं हम लोग, वहाँ के उर्स में हम वहाँ पे मुख्यमंत्री जी डॉक्टर रमन सिंह जी के साथ भी रहे, वहाँ पर भी हम लोग इसी तरह से बोले, वहाँ पे भी हमें सब कुछ मिला मौका। लेकिन मैं आपसे ये वादा करके जाता हूँ जब आप बुलाएंगे इंशाल्लाह हाजिर हो जाऊँगा और इंशाल्लाह उसके मौके पे ज़रूर आऊँगा। और मुझे अल्लाह ताला मेरे बड़े भाई को खूब सेहत दे, इनकी टांगों में ताकत अता फरमा दे, सीसा पिला दे इनकी टांगों को ताकि इनकी टांगों को मजबूत किया जाए और ये आगे बढ़ कर इस तरह के सारे काम करते रहे। जब तक हमारा अल्लाह के घर से बुलावा है तब तक हम लोग इस खिदमत में लगे रहे। आपने जनाब मोहम्मद अफजल साहब संयोजक राष्ट्रीय मुस्लिम मंच के जुबान से बहुत ही इस्लाही तकरीर समाप्त करवाई और अब इस परिचय और इस्तकबालिया प्रोग्राम के अख्ताम के लिए उसकी घोषणा करने के लिए मैं दरगाह इंतज़ामिया कमेटी के मेंबर जनाब सैयद वाहिद अली साहब को आवाज़ इस प्रोग्राम का अख्ताम। अस्सलाम वालेकुम। मैं दरगाह इंतज़ामिया कमेटी कमेटी के जानिब से आप सभी हज़रात का इस्तेमाल करता हूँ, ख़ास करके हमारे अफजाल साहब का जिन्होंने अपना वक्त देके और कोरबा में भी इनकी तकलीफ में सुनी। माशाअल्लाह कोरबा की आवाम इनकी पूरी मुरीद हो गई है और आज मैं इंशाअल्लाह यहाँ पे भी सोचता हूँ कि जिस तरह की उन्होंने तकलीफ की और जो हमको मार्गदर्शन दिया, इस मार्गदर्शन पर हम लोग चलेंगे और आपको अब आप उनसे दूर नहीं रहेंगे, इंशाअल्लाह हमारे दिल में बस गए हैं आपको हम लोग बार बार हमारे पास बुलाएंगे। ऐसी हमारी कोशिश रहेगी और आपके अच्छे विचारों से, आपके अच्छे मार्गदर्शन से हम लोग आगे बढ़ेंगे और जो आपने अपना जो मिशन है हमारे चेयरमैन साहब को दिया है छत्तीसगढ़ में फैलाने के लिए, हम भी उनके चंदे से कंधा मिलाकर पूरे हिंदुस्तान में फैलाने का दिया मोहतरम, पूरे हिंदुस्तान का, छत्तीसगढ़ में महसूस न करो इसको, ये देखना समंदर है ये। तो हम उनके साथ रहेंगे और हम भी ये भी चाहेंगे कि ये भी अपना वक्त जब भी हमें आवाज़ देंगे हम उनके पास जाएंगे, उनकी मदद के लिए हमेशा खड़े रहेंगे। और हमारी जितनी लुतराशिप में आपने देखा भी जो भी हम लोगों के ताउन से जिस मंदिर तक इसको पहुँचाया है, इस पर हमारा कुछ नहीं है, बाबा साहब के हुक्म से हम लोगों ने सब किया है और इंशाल्लाह आगे भी करते रहेंगे। ऐसी हमारी उम्मीद है और आप लोगों ने जो हमारे लिए दिया उसके लिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया। इन्होंने मोहतरम अशरफी साहब ने 2 बातें ठानी है, आपको बता दूं, वो आप और हमारे ताउन के बिना नहीं हो सकती। एक बहुत बड़ा इज्तिमा पूरे रायपुर का, पूरे छत्तीसगढ़ में बहुत बड़ा इज्तिमा करने जाएंगे जिसमें पता चले कि हम लोग किस तरह से इकट्ठे हो गए, उसके लिए मेहनत करनी, इसी साथ करना है। और एक बहुत बड़ा इज्तिमा हमने दिल्ली में करना, आप सब लोगों का ताउन दिल्ली में भी, दिल्ली के अंदर भी आप सब लोगों को बुलाएंगे, तो आप अपने तैयार कर लें, अपना सामान बांध लें, बिस्तर बांध लें, तैयारी कर लें कि वाज़ा शमीम अशरफी आपसे बहुत सारे इम्तहान लेने वाले और इंशाल्लाह आप लोग कामयाब होंगे इस इम्तहानों में।
ٹھیک ہے ایک اور بس ہاں صحیح ہے تکلیف نہیں ہوتی ہے جی ٹھیک ہے